रहीम अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो का टॉपिक है टी.एस. इलियट ट्रेडिशन एंड इंडिविजुअल टैलेंट। ये एक ऐसे है जो टी.एस. इलियट ने लिखा था। इस ऐसे के अंदर टी.एस. इलियट ने बताया था कि पोइट्री किस तरह से करनी चाहिए या अच्छी पोइट्री किस तरीके से प्रोड्यूस कर सकता है कोई भी इंसान। उन्होंने बताया कि ट्रेडिशन और पोइट का कितना गहरा ताल्लुक है और अगर ये दोनों चीज़ें साथ साथ चलें तो कितनी अच्छी पोइट्री प्रोड्यूस हो सकती है। आज की इस वीडियो में हम टी.एस. इलियट का बायोग्राफिया देखेंगे। इस ऐसे को 3 पार्ट्स में डिवाइड किया है। तीनों पार्ट्स को हेडिंग के साथ डिस्कस करेंगे। इसके अंदर जो थ्योरीज दी, इस ऐसे को हर तरह से हम रीड करेंगे, इसकी समरी को देखेंगे, इसका क्रिटिकल एनालिसिस करेंगे ताकि ये ऐसे हमें कम्प्लीटली समझ आ जाए और इसमें से रिलेटेड अगर कोई भी क्वेश्चन आ जाता है तो हम उसको सॉल्व कर सकें। पर आज के टॉपिक की तरफ जाने से पहले मैं आपको YouTube पे अपना चैनल दिखाना चाहती हूँ। BS इंग्लिश लिटरेचर नोट्स का YouTube पे मेरा ये चैनल है जिस पे लिटरेचर और लिंग्विस्टिक्स की बहुत सारी वीडियोस मैंने अपलोड की हुई हैं। और अच्छी बात यह है कि हर वीडियो के नोट्स उस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मौजूद होते हैं। फॉर एग्जांपल ओड टू नाइटिंगेल की जब आप ये वीडियो सुनते हैं और आपका दिल करता है कि ये नोट्स आपके पास मौजूद हों, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दिया हुआ है नोट्स PDF का। जब आप उस पर क्लिक करेंगे आप मेरी वेबसाइट पे चले जाएंगे, वहाँ से आप नोट्स PDF डाउनलोड कर सकते हैं। अब चलते हैं अपने आज के टॉपिक की तरफ जिसमें हमने डिस्कस करना है टी.एस. इलियट का ट्रेडिशन एंड इंडिविजुअल टैलेंट। ये एक ऐसे है जो आता है लिटरेरी क्रिटिसिज्म के अंदर, अक्सर पूछ लिया जाता है। 20 मार्क्स का 25 मार्क्स का क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो हम स्टार्ट करेंगे इसके ऑथर से जिसका नाम है टी.एस. इलियट, जिनका पूरा नाम है थॉमस ट्रिन इलियट। ये पैदा हुए 1888 के अंदर और इनकी डेथ हुई 1965 के अंदर। टी.एस. इलियट की डेट ऑफ बर्थ और डेथ हमें देख के पता लगता है कि ये मॉडर्निज्म के टाइम पीरियड जो लिटरेचर के अंदर आता है उससे बिलोंग करते हैं। ये एक अमेरिकन इंग्लिश पोइट, एसेइस्ट, पब्लिशर, प्ले राइट और लिटरेरी क्रिटिक हैं। ज़्यादातर मशहूर ये अपने लिटरेरी क्रिटिसिज्म की वजह से हैं। इसके अलावा ये एडिटर भी हैं। टी.एस. इलियट के परिस्तार जो हैं वो इनको लीडर ऑफ मॉडर्निस्ट मूवमेंट इन पोइट्री भी कहते हैं। इनके फेमस वर्क के अंदर द वेस्टलैंड आता है और ट्रेडिशन एंड इंडिविजुअल टैलेंट आता है जो इनकी पहचान का बाइस बना। जब हम इस ऐसे ट्रेडिशन एंड इंडिविजुअल टैलेंट को डिस्कस करते हैं तो हमें पता लगता है कि 1919 के अंदर इसको पब्लिश कराया गया था एक मैगजीन के अंदर जिसका नाम था द ईगोइस्ट। बाद में ये हुआ कि टी.एस. इलियट की पहली किताब आई क्रिटिसिज्म के ऊपर जिसका नाम था द स्केयर्ड वुड्स 1920 के अंदर। उसके अंदर दोबारा इसको पब्लिश कराया गया। यही वो ऐसे है जिसके अंदर टी.एस. इलियट ने एक थ्योरी पेश की कि एक पोइट को कितना नॉलेज होना चाहिए और किस तरीके से वो चलेगा तो अच्छा पोइट बन सकता है, ये बताया, थ्योरी दी। तो ये थ्योरी की वजह से वो बहुत ज़्यादा फेमस हुए। इन्होंने बताया कि एक पोइट का क्या रिलेशन हो सकता है ट्रेडिशन से और अगर वो रिलेशन रखेगा ट्रेडिशन से तो वो किस तरीके से प्रोसीड करेगा, किस तरीके से सक्सीड होगा। इस ऐसे को बेसिकली 3 पार्ट में डिवाइड किया जाता है। पहले पार्ट के अंदर उन्होंने कॉन्सेप्ट ऑफ ट्रेडिशन के बारे में बताया जो कि टाइटल के अंदर भी हमें पता लगता है कि ट्रेडिशन क्या है। ट्रेडिशन हमारे कल्चर और बिलीफ को कहते हैं। इसके अलावा उन्होंने थ्योरी ऑफ इम्पर्सनल पोइट्री दी। उन्होंने कहा कि पोइट जो है वो ऐसी पोइट्री लिखे कि उसकी अपनी झलक उसमें नज़र ना आए। और आखिर में उन्होंने कंक्लूजन दिया। कंक्लूजन उन्होंने रोमांटिकिज्म पे अटैक करके दिया। मॉडर्निज्म से पहले रोमांटिक एज चल रही थी तो रोमांटिक एज के अंदर कहा जाता था कि पोइट्री जो है वो स्पॉन्टेनियस ओवरफ्लो ऑफ इमोशन के वजह से लिखी जाती है, ये कहा जाता था। लेकिन टी.एस. इलियट ने इससे इख्तलाफ किया और उन्होंने कहा ऐसा बिल्कुल नहीं है। पोइट्री जो है वो ट्रेडिशन और इम्पर्सनैलिटी ऑफ पोइट का मिक्सचर होनी चाहिए ताकि खूबसूरती पैदा हो। इसको फर्दर हम डिटेल में डिस्कस करते हैं। ऐसे कुछ इस तरीके से स्टार्ट होता है कि सबसे पहले टी.एस. इलियट वर्ड ट्रेडिशन का इस्तेमाल करते हैं। टी.एस. इलियट वर्ड ट्रेडिशन का इस्तेमाल करते कहते हैं कि जब कोई अंग्रेज़ के कान में वर्ड ट्रेडिशन पढ़ता है तो उसके दिमाग में आ जाता है कि बाउंड्रीज, लिमिटेशन या फिर दक्के-अनूस ख़यालात। तो फिर वो कहते हैं कि हमारे इंग्लिश लोग जब किसी पोइट की पोइट्री पढ़ते हैं तो वो उसको इंडिविजुअल कैरेक्टरिस्टिक्स की वजह से उसको प्रेज़ करते हैं, तारीफ़ करते हैं कि ये पोइट जो है इसने अपनी इंडिविजुअलिटी पोइट्री के अंदर डाली है, कितनी अच्छी बात है, कितना नया काम किया है। लेकिन टी.एस. इलियट इससे इख्तलाफ करते हुए कहते हैं कि ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए।
چاہیے پوئٹ کا انڈیویجول کریکٹر دیکھنے کی بجائے اگر ہم اپنے مائنڈ کو کلیئر کر لیں اور یہ دیکھیں کہ اس پوئٹ نے پاسٹ کا کتنا اسپیکٹ جو ہے پریزنٹ پوئٹری میں ڈالا ہے، یعنی کہ کلاسیکل سے اس کی پوئٹری کتنی ملتی ہے، تو ہم پوئٹری کو زیادہ بہتر طریقے سے جج کر سکتے ہیں۔ یہاں پہ ان کی کوٹیشن بھی مینشن ہے، وہ فردر کہتے ہیں، فردر جو پوائنٹ میں نے آؤٹ لائن کیا ہے وہ یہ ہے کہ the tradition ways in which it can be acquired۔ بیسیکلی اوپر والے پیراگراف میں ٹی ایس ایلیٹ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ ہم اگر کسی پوئٹری کو ناپتے ہیں تو پوئٹ کے ایکسپیرینسز پہ مت ناپیں، بلکہ اس کو اس کی قابلیت پہ ناپیں کہ اس کو کتنا نالج ہے پریزنٹ کا بھی اور پاسٹ کا بھی۔ سیکنڈ پیراگراف میں وہ کہتے ہیں کہ ٹریڈیشن کو ایکوائر کس طریقے سے کیا جا سکتا ہے، یعنی کہ ٹریڈیشن اپنی پوئٹری میں استعمال کس طریقے سے کیا جا سکتا ہے۔ ٹی ایس ایلیٹ کہتے ہیں کہ ٹریڈیشن کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اندھا دھند پرانے لوگوں کا کام دیکھو، کاپی کر لو اور آج کے نئے دور میں لکھ دو تو یہ آپ کا ٹریڈیشن ہو گیا۔ انہوں نے کہا ایسا نہیں ہے کہ آپ نے جو پریویس لوگ ہیں، جو کلاسکس ہیں، ایز اٹ از ان کا ورک پڑھیں اور اپنے الفاظوں میں لکھ دیں اور کہیں کہ بھئی ہم نے نیا کام پروڈیوس کر دیا، ایسا نہیں۔ ٹریڈیشن کا مطلب یہ نہیں ہے کہ صرف ریپیٹ کریں آپ جو پہلے کام ہو چکا ہے اس کو ریپیٹیشن دیتے ہیں، بلکہ آپ کو اس کے اندر کوئی نئی چیز، نوویلٹی کا اختیار کرنا چاہیے۔ آپ پرانے لوگوں کا کام ضرور پڑھیں لیکن ان کا کاپی مت کریں، اپنا نیا کام پروڈیوس کریں پڑھ کے۔ اگر آپ پرانے رائٹرز کو، ٹریڈیشن کو پڑھیں گے تو آپ کو پتہ لگے گا کہ انہوں نے کیا ورک لکھا تھا۔ ان کا ورک پڑھنے کے بعد ہارڈ لیبر ہوتی ہے، یعنی کہ کوئی اور کام کرنا، پڑھنا لکھنا ایک محنت کا کام ہے۔ آپ ان کو پڑھیں، لکھیں، ٹائم لگائیں ان پہ، اور پھر اپنا ورک جب پروڈیوس کریں گے تو وہ گڈ کوالٹی کا ہوگا، وہ یوزفل ورک ہوگا۔ پھر آگے وہ کہتے ہیں کہ صرف ایسا بھی نہیں ہے کہ جس کو کسی ٹریڈیشن، صرف بندے کو ہسٹوریکل سینس ہو، یعنی کہ ٹریڈیشن کے بارے میں پتہ ہو تو اچھی پوئٹری کر لے گا۔ وہ کہتے ہیں نہیں، ایسا نہیں ہے کہ آپ کو پاسٹ کے بارے میں پتہ ہو تو آپ پاسٹ جیسا آج کے دور میں لکھ دیں تو آپ کی پوئٹری بہت اچھی ہو جائے گی۔ وہ کہتے ہیں نہیں، بلکہ آپ کو ہسٹوریکل سینس ہونی چاہیے، ٹریڈیشن کے بارے میں پتہ ہونا چاہیے، ہسٹری کے بارے میں پتہ ہونا چاہیے، اور اس کو آپ ماڈرن طریقے سے لکھیں، یعنی کہ ماڈرن ٹائم پیریڈ کے اکارڈنگ لکھیں۔ اگر آپ کے ماڈرن ٹائم میں ٹیکنالوجی استعمال ہو رہی ہے تو اس کے بارے میں لکھیں، ایسا نہ لکھیں کہ گریک میتھ کے بارے میں آپ لکھنے لگ جائیں۔ ہاں جی، آپ ہسٹوریکل سینس پڑھیں، ہسٹری کو پڑھیں، ہسٹری کو اچھی طریقے سے جانیں، آپ کی ہسٹوریکل سینس اچھی ہونی چاہیے، لیکن جو آپ لکھیں گے، جو پوئٹری کریں گے وہ آپ پریزنٹ ٹائم پیریڈ کے اکارڈنگ کریں گے۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ جیسا ہومر نے کیا تھا ویسا کرنا پڑے گا۔ وہ کہتے ہیں ہسٹوریکل سینس جو بندہ رکھتا ہے وہ سینس آف ٹائم لیسنس رکھتا ہے، یعنی کہ وہ ایسی پوئٹری کرے گا جو ہر دور میں کام آئے گی، آج کے دور میں بھی اور آئندہ آنے والے وقت میں۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ سینس آف ٹائم لیسنس والی پوئٹری جیسے شیکسپیئر نے کی تھی، جیسے ہومر نے کی تھی، یہ وہ پوئٹری ہیں جو آج کے دور میں بھی اگر لوگ ان کو پڑھتے ہیں تو ان سے کنیکٹ کر جاتے ہیں۔ اگر رائٹر سینس آف ہسٹری رکھتا ہوگا تو وہ پریزنٹ میں پوئٹری کرے، پریزنٹ ٹاپکس پہ پوئٹری کرے، پریزنٹ پرابلمس پہ پوئٹری کرے، پریزنٹ چیزوں کو دیکھ کے پوئٹری کرے۔ ہسٹوریکل سینس رکھنے سے اس کے اندر کوالٹی ڈیولپ ہو جائے گی، لیکن جو اس کے سب کانشیس میں چلی جائے گی، اور جب وہ پوئٹری لکھے گا کانشیس طریقے سے تو وہ اپنی جنریشن کے اکارڈنگ رکھے گا جو اس کو کامیاب بنائے گی۔ آگے ٹی ایس ایلیٹ کہتے ہیں کہ اگر ہمیں سینس آف ہسٹری اور ٹریڈیشن کے بارے میں پتا ہو تو ہمارے پاس 3 فائدے ہوں گے۔ ایک یہ کہ لٹریچر کا جو تسلسل چلا آ رہا ہے وہ ٹوٹے گا نہیں۔ دوسری بات یہ کہ ہمیں پاسٹ کے بارے میں پتہ ہوگا اور پریزنٹ کتنی مشکل سے حاصل کیا ہے اس بارے میں پتہ ہوگا، ہم دونوں کو رلا ملا کے لکھیں گے۔ تیسری بات یہ کہ رائٹر محنتی ہوگا، اس نے پین لیا ہوگا ریڈ کرنے کا تاکہ وہ آگے پروڈیوس کر سکے، یعنی کہ کوئی ان پڑھ جاہل نہیں لکھے گا بلکہ ایک پڑھا لکھا انسان لکھے گا جو کہ وزڈم سے لکھے گا، جو کہ ایکسپیرینس سے لکھے گا، اور پھر اس کا ورک ممکن ہی نہیں ہے کہ وہ گندا کریٹ ہو، وہ کوالٹیٹیو ورک کریٹ ہوگا۔ فردر ٹی ایس ایلیٹ جو ہیں وہ ٹریڈیشن کی ویلیو کے بارے میں بتاتے ہیں کہ یہ ٹریڈیشن جو ہے کتنا ڈائنامک ہے، پرانے ٹائم پیریڈ کو ہی ہم ٹریڈیشن کہہ سکتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ ٹریڈیشن جو ہے ڈائنامک ہے، کنٹینیوسلی موونگ ہے۔ پوئٹ جو ہے یا رائٹر جو ہے اس کی آئسولیشن کے اندر اس کی سگنیفیکینس نہیں ہے، یعنی کہ اکیلے ہم اس کو جج نہیں کر سکتے، بلکہ ایک رائٹر جو ہوتا ہے ایک قوم کو ریپرزینٹ کر رہا ہوتا ہے، ایک نیشن کو ریپرزینٹ کر رہا ہوتا ہے، ایک پورے ایرا کو ریپرزینٹ کر رہا ہوتا ہے۔ تو وہ رائٹر پریزنٹ میں کام کر رہا ہے، وہ بھی ایک ٹریڈیشن فکس کر کے جا رہا ہے۔ تو ٹریڈیشن جو ہے وہ کنٹینیوسلی چینجنگ ہے، گروئنگ ہے، ایوالونگ ہے، اور یہ کوئی پریزنٹ اور پاسٹ کا ریلیشن ون سائیڈڈ نہیں ہے بلکہ ریسیپروکل ہے۔ ہمارے پریزنٹ جو ہے وہ پاسٹ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے اور پاسٹ ہمارا پریزنٹ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے۔ انہوں نے کہا بہت سارے پوئٹ رائٹر ایسے تھے جو پاسٹ میں تھے اور آج کی بات کر کے گئے ہیں، جیسے ورجل، ڈانٹے، شیکسپیئر۔ ان کے وہ ورکس ہیں جو آج کل کے دور میں لوگوں کے اوپر بالکل فٹ آتے ہیں، آج کل کے لوگ بالکل ویسے ہیں۔ فردر وہ فنکشن بتاتے ہیں ٹریڈیشن کا۔ وہ کہتے ہیں کہ ٹریڈیشن کی بات میں اس لیے نہیں کرتا کہ میں آج کے رائٹر کو شیکسپیئر سے کمپیئر کرنا چاہتا ہوں، ہومر سے کمپیئر کرنا چاہتا ہوں، نہیں، میں ان کو کمپیئر نہیں کرنا چاہتا، بلکہ میں پرپس آف انالیسس کے لیے، صرف اس لیے کہ پہلے کتنا کوالٹیٹیو ورک بنتا تھا اور اب کتنا کوالٹیٹیو ورک بنتا ہے، ایک ہیلدی کمپیریزن اور انالیسس کے لیے ٹریڈیشن کی بات کر رہا ہوں۔ سینس آف ٹریڈیشن اور اٹس ریئل میننگ کے اندر ٹی ایس ایلیٹ یہ بتاتے ہیں، یہ ہیڈنگز میں نے ڈالی ہوئی ہیں، ایسے کے اندر موجود نہیں ہیں۔
इस पॉइंट के अंदर टी.एस. इलियट ये कहते हैं कि पोइट को थॉरली हिस्टोरियन नहीं बनाना, पोइट को हिस्ट्री का एक एक बाल पता होना ज़रूरी नहीं है, लेकिन सिर्फ उसको एक क्लियर जिस्ट होनी चाहिए, थोड़ा सा पता होना चाहिए पास्ट के बारे में, ताकि वो अपने वर्क को क्रिटिकली इवेल्युएट कर सके और उसकी सिग्निफिकेंस को ढूंढ सके। इमेच्योरिटी में काम ना करे, इन एक्सपीरियंस ना काम करे, बल्कि जब उसका काम क्रिएट हो तो वो प्लेयरेबल हो, डिलाइटेबल हो। टी.एस. इलियट ये कहते हैं कि पोइट को पुराना काम पढ़ना ज़रूरी है ताकि वो अपना आने वाला काम जो है वो अच्छा क्रिएट कर सके और जान सके कि पुराने वक्तों के अंदर जो पोइट्स ने वर्क लिखा, जो राइटर ने वर्क लिखा, वो उस टाइम पे उन लोगों के लिए बहुत बड़ी बात थी। तो आज कल का पोइट जब आज के लोगों के लिए लिखे तो वो आज का ट्रेंड हो, आज की बात हो। कि वर्क ऑफ आर्ट एंड देयर परमानेंस, वो ये कहते हैं कि आर्ट जो प्रोड्यूस होगा, अगर मेरे बताए हुए तरीके से आर्ट प्रोड्यूस किया तो जो आर्ट प्रोड्यूस होगा वो कभी भी मिटने वाला नहीं है, वो हमेशा रहने वाला है। उन्होंने कहा कि अगर मेरे कहने के मुताबिक आर्ट प्रोड्यूस करोगे तो उसकी सिग्निफिकेंस कभी ख़त्म नहीं होगी, उसकी क्वालिटी कभी उसकी क्वालिटी में कोई इम्प्रूव नहीं ला सकेगा, क्योंकि वो बेस्ट होगा अपनी क्वालिटी के अंदर। नेक्स्ट पॉइंट है अवेयरनेस ऑफ पास्ट, द पोइट्स ड्यूटी टू एक्वायर इट। टी.एस. इलियट ने कहा कि बहुत सारे लोग कहेंगे कि पुराने बहुत सारे ऐसे पोइट्स और राइटर गुजरे हैं जिन्होंने कोई खासा नॉलेज एक्वायर नहीं किया हुआ था। फॉर एग्जांपल शेक्सपियर, जो अच्छी अच्छी यूनिवर्सिटी से नहीं पढ़े हुए थे, फिर भी उन्होंने मेरिट का काम प्रोड्यूस किया, तो ऐसा कैसे है? तो टी.एस. इलियट उनको जवाब देते हैं और कहते हैं कि मेरा नॉलेज हासिल करने से, हिस्ट्री के नॉलेज के बारे में इंफॉर्मेशन हासिल करने का मतलब ये नहीं है कि बुक का नॉलेज हासिल कर लो। मेरा कहने का मकसद ये है कि आपको अवेयरनेस होनी चाहिए, आपका कैलिपर बढ़ा हुआ होना चाहिए। शेक्सपियर ने एक वर्क पढ़ के इतना नॉलेज हासिल कर लिया होगा जितना कोई लोग पूरा म्यूज़ियम जानने के बावजूद नहीं कर सकते। टी.एस. इलियट ये नहीं कहते कि बहुत सारी लाखों किताबें पढ़ लो, वो ये कहते हैं कि आपके पास अवेयरनेस होनी चाहिए ट्रेडिशन की, ताकि आप क्वालिटेटिव पोइट्री प्रोड्यूस कर सको। सेकंड पार्ट जो है वो इम्पर्सनैलिटी ऑफ पोइट्री, एक्सटेंशन ऑफ पर्सनैलिटी है। एरिस्टोटल ने कहा था कि एक अच्छा ड्रामा जब प्रोड्यूस होता है जब करेक्टर अपने आप को कम्प्लीटली उसके अंदर ढाल लेता है। यही टी.एस. इलियट कहते हैं कि जब कोई पोइट पोइट्री करे तो वो अपने आप को कम्प्लीटली सरेंडर कर दे, वो जो पोइट्री करना चाहता है वो उसकी शेप ढाल ले, सेंस ऑफ ट्रेडिशन से अपने कैरियर को इस तरीके से मर्ज कर दे कि वो ग्रेट मेरिट का वर्क प्रोड्यूस कर सके। उसकी पर्सनैलिटी जो है उसकी पोइट्री के अंदर बिल्कुल नज़र नहीं आनी चाहिए। वर्ड्सवर्थ ये कहता था कि पोइट्री स्पॉन्टेनियस ओवरफ्लो ऑफ पावरफुल इमोशन। तो टी.एस. इलियट इससे बिल्कुल इख्तलाफ करते हुए कहते हैं कि पोइट्री शुड बी ऑब्जेक्टिव। जो भी पोइट्री हम प्रोड्यूस करते हैं वो ऑब्जेक्टिव होनी चाहिए, इम्पर्सनल होनी चाहिए, यानी कि पोइट का अपना उसके अंदर जो किरदार है, यानी कि उसकी जो बाइसनेस है वो नज़र नहीं आनी चाहिए, कि वो किसी चीज़ को फेवर कह रहा है, किसी चीज़ को बुरा कह रहा है, बिल्कुल नहीं नज़र आनी चाहिए। जैसे एक साइंटिस्ट एक्सपेरिमेंट करता है, कोई चीज़ प्रोड्यूस करता है, तो उसके अंदर उसका किरदार नहीं होता शामिल, इसी तरह पोइट्री के अंदर भी किरदार नहीं होना चाहिए। वो कहते हैं कि पोइट को एक कैटलिस्ट एजेंट की तरह एक्ट करना चाहिए। अगर आपने साइंस पढ़ी है तो आपको पता होगा कि दो चीज़ों को मिलाने के लिए एक तीसरी चीज़ कैटलिस्ट एजेंट डाली जाती है ताकि कोई प्रोडक्ट बना सके, और जब प्रोडक्ट बन के तैयार होती है तो उसमें कैटलिस्ट एजेंट जो होता है वो मौजूद ही नहीं होता। इसको हम कहते हैं कि वो सिर्फ मदद करने के लिए डाला जाता है कि वो जो हमारे पास मिक्सचर हमने बनाना है वो बन जाए। फर्दर ये पॉइंट आता है द पोइटिक प्रोसेस, द एनालॉगी ऑफ कैटलिस्ट। इस सेकंड पार्ट ऐसे के अंदर वो बताते हैं कि पोइट का माइंड जो है वो कैटलिस्ट की तरह होना चाहिए। पोइट की जो क्रिएशन है वो केमिकल रिएक्शन की तरह होनी चाहिए। आगे वो मिसाल देते हैं कि ऑक्सीजन और सल्फ़र डाइऑक्साइड को जब मिलाने की कोशिश की जाती है, एक साथ रखा जाता है, तो वो कभी भी रिएक्शन नहीं डालते। उनके साथ एक कैटलिस्ट एजेंट डाला जाता है तो उनका प्रोडक्ट तैयार हो जाता है। इसी तरह पोइट्री सेम है कि चीज़ें मौजूद हैं, बाहर का एटमॉस्फेयर भी मौजूद है और आपके पास लिखने की ताकत भी मौजूद है। पोइट इसके अंदर कैटलिस्ट एजेंट की तरह वर्क करता है कि उन दोनों चीज़ों को मिला देता है। वो कहते हैं अच्छी पोइट्री वही होती है जिसके अंदर पर्सनैलिटी नहीं नज़र आती पोइट की। उन्होंने कहा कि मोस्टली जो पोइट ख़राबी पैदा करते हैं वो इमोशन और फीलिंग्स के ज़रिए करते हैं। फर्दर वो कहते हैं कि कौन से इमोशन ऐड करने चाहिए और कौन से नहीं करने चाहिए। वो कह रहे हैं कि इमोशन ऑफ पोइट्री डिफरेंट होता है और पोइट के पर्सनल इमोशन डिफरेंट होते हैं। बहुत दफ़ा ऐसा होता है कि पोइट बिल्कुल सिंपल होता है लेकिन उसकी पोइट्री जो होती है बिल्कुल कन्फाइंड होती है, कम्प्लेक्स होती है। तो वो कहते हैं कि यही तो गुड मेरिट है, यही तो क्वालिटी है। वो कहते हैं एक अच्छा पोइट वही होता है जो इमोशनल पोइट्री बनाए लेकिन अपने इमोशन के तहत ना बनाए। वो टी.एस. इलियट वर्ड्सवर्थ की जो थ्योरी है कि पोइट्री जो है वो इमोशन रिकलेक्टेड इन ट्रैंक्विलिटी है या स्पॉन्टेनियस ओवरफ्लो ऑफ इमोशन है, उससे इख्तलाफ करते हैं। वो कहते हैं पोइट्री कुछ भी ऐसा नहीं है। वो कहते हैं ना ही इमोशन, ना ही रिकलेक्शन, ना ही ट्रैंक्विलिटी की ज़रूरत है, बल्कि कंसंट्रेशन की ज़रूरत है, एक्सपीरियंसेस पे, इमोशन पे, ट्रेडिशन पे।
یہ جب ڈیلیبریٹ کانشیسنیس کے اندر کوئی چیز لکھی جاتی ہے، سوچ سمجھ کے کوئی چیز لکھی جاتی ہے تو اچھی لکھی جاتی ہے. اور یہی ڈفرینس ہوتا ہے اچھے پوئٹ کے اندر اور بیڈ پوئٹ کے اندر کہ کانشیس پوئٹری کر رہا ہے یا انکانشیس پوئٹری کر رہا ہے. اسی بات پہ وہ فوکس کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں پوئٹری جو ہے وہ پرسنل ایموشن نہیں ہے بلکہ اسکیپ فرام پرسنالٹی ہے. وہ کہتے ہیں کہ ورڈزورتھ یہ کہتے ہیں، یعنی کہ رومانٹک پوئٹ تھے ورڈزورتھ، تو وہ یہ کہتے ہیں کہ پوئٹ کی جو اپنا ایموشن ہے، یعنی کہ ایموشن آف اوور فلو فیلنگ جو ہے وہ پوئٹری ہے. وہ کہتے ہیں ایسا بالکل نہیں ہے بلکہ پوئٹری تو اسکیپ ہے ایموشن سے. پوئٹ ہے وہ جب پوئٹری پروڈیوس کر رہا ہے تو وہ اپنے ایموشن کو مد نظر نہ رکھے بلکہ اپنی پرسنالٹی کو اسکیپ کرے. اگر کوئی غریب آدمی بادشاہ کی پوئٹری لکھ رہا ہے تو نظر نہیں آنا چاہیے اس کے اندر ذرا سی بھی غربت. اور اگر کوئی بادشاہ غریب کے بارے میں پوئٹری لکھ رہا ہے تو اس کی بادشاہت اس غریب پوئم کے اندر نظر نہیں آنی چاہیے. اگر کوئی عورت ہے اور مردوں کے بارے میں لکھ رہی ہے تو اس کی نصفانیت اس پوئٹری میں نظر نہیں آنی چاہیے. اور اگر مرد عورتوں کے بارے میں لکھ رہے ہیں تو مردانگی اس پوئٹری میں نظر نہیں آنی چاہیے. پوئٹ کی پرسنالٹی کا کوئی تعلق نہیں ہے اس ورک سے جو وہ پروڈیوس کر رہا ہے. یہی اسکیپ فرام پرسنالٹی ہے. اپنی بات وہ اپنا ایسے وہ اسی ٹاپک پہ ختم کر دیتے ہیں کہ پوئٹری جو ہے وہ اسپونٹینیس اوور فلو آف ایموشن نہیں ہے. ورڈزورتھ کی یہ ڈیفینیشن غلط ہے بلکہ پوئٹری جو ہے وہ اسکیپ فرام پرسنالٹی ہے. اور اسی کے اندر پورے ایسے کا راز چھپا ہے. امید ہے کہ آپ کو آج کا ٹاپک سمجھ آ گیا ہوگا. اگر سمجھ آ گیا اس ویڈیو کو لائک کر دیں، کمنٹ کر دیں، دوستوں کے ساتھ شیئر کر لیں. ایسی ویڈیوز میں اپلوڈ کرتی رہتی ہوں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں. اگلی ویڈیو تک کے لیے اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.